बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज़ और मैं हूं तौसीफ अहमद। हेडलाइंस आप जान चुके और शामिल करते हैं इलाकाई खबरें। पीर जोगोट के करीब कच्चे के इलाके में अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और खैरपुर में नकल मकानी करने वाले सैलाब मुतासरीन की कश्ती उलट गई और कश्ती में सवार ख़वातीन बच्चों समेत 22 अफराद डूब गए। 2 बच्चियां सैलाबी पानी में डूबकर जाँ बहक हो गई हैं और 20 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया है। 5 ख़वातीन की हालत तशवीशनाक बताई जाती है जिन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और सैलाब से अब तक कच्चे में 200 से ज़ायद गाँव मुतासर हुए हैं। पीर जोगोट के करीब कच्चे के इलाके में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। खैरपुर में नकल मकानी करने वाले सैलाब मुतासरीन की कश्ती उलट गई। कश्ती में सवार ख़वातीन बच्चों समेत 22 अफराद डूब गए हैं। 2 बच्चियां सैलाबी पानी में डूबकर जाँ बहक हो गई हैं। मज़ीद जान लेते हैं नुमाइंदा पब्लिक न्यूज़ मोहम्मद अयूब से। मोहम्मद अयूब, बताइएगा, रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल हो गया? जी बिल्कुल, रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। खैरपुर में पीर जो गोट के करीब कच्चे के इलाके में नकल मकानी करने वाले मोर जंबर के जो सैलाब मुतासरीन थे उनकी कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे कश्ती में सवार खवातीन और बच्चियों समेत 22 जो अफराद थे वो सैलाब के पानी में डूब गए। मकामी लोगों ने 20 अफराद को बर वक्त जिंदा निकाल लिया, जबकि सैलाब के पानी में डूबने के बाद 2 बच्चियां 10 साल लैला और 12 साल सिंधु जो है वो जाम हो गई, जिनकी लाशें निकाल ली गई हैं। जबकि 5 जो खवातीन हैं वो ताहाल बेहोश हैं और उनकी हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जाती है, जिनको भी करीब के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। 6 घंटे गुजर जाने के बावजूद कोई भी इंतजामी अमलदार जो है वो जाए वकुआ नहीं पहुंच सका है। सैलाबी पानी से कच्चे के 200 से जायद जो गांव हैं वो मुतासिर हुए हैं, जिनमें ताहाल सैकड़ों लोग पानी में महसूस हैं, फंसे हुए हैं, जबकि जिला इंतजामिया ने ताहाल कोई भी रिलीफ कैंप कायम नहीं किया, ना ही उन्हें रेस्क्यू करने के लिए कोई ऑपरेशन शुरू किया जा सका है। जी ठीक, अयूब हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। और मुल्तान साहब का बताएं, जहां पर जिला कचहरी मैदान जंग बन गई और मुकदमे की पैरवी के लिए आई 2 पार्टियों में झगड़ा हुआ और लड़ाई में थप्पड़ों घूंसों का आज़ादाना इस्तेमाल हुआ। मुद्दई पार्टी ने मुलजिम पार्टी को तशद्दुद का निशाना बना डाला। मुलजिमान का मौक़िफ़ था कि उन्हें झूठे मुकदमात में हवालात भेजा गया। मुल्तान जिला कचहरी मैदान जंग बन गई। मुकदमे की पैरवी के लिए आई 2 पार्टियों में झगड़ा हो गया। लड़ाई में थप्पड़ों घूंसों और मुक्कों का आज़ादाना इस्तेमाल हुआ। मुद्दई पार्टी ने मुलजिम पार्टी को तशद्दुद का निशाना बना डाला। मज़ीद जान लेते हैं शाहिद इमरान कुरैशी से। शाहिद इमरान, बताएगा क्या मामला था? जी बिल्कुल, मुल्तान में मुकदमे की पैरवी पर आने वाली 2 पार्टियों में जो है वो झगड़ा हो गया, जिसके बाद जिला कचहरी जो है मैदान जंग में तब्दील हो गई। लड़ाई में जो है खवातीन और मर्द एक दूसरे पर थप्पड़ों और घोंसों के वार करते रहे। मुद्दई पार्टी ने जो है मुलजिम पार्टी को तशद्दुद का निशाना बनाया है। मुलजमान के खिलाफ जो है ज्यादती का इस्तगाजा अदालत में जो है जेर समाअत था। मुलजमान का कहना है कि मुद्दइयों ने जो है झूठे मुकदमात दर्ज करवाए हैं और हमें फंसाया जा रहा है, इसलिए हमें मारा पीटा जा रहा है, जबकि पुलिस की जानिब से जो है कार्रवाई के लिए मुतलका थाने में जो है दरखास्त दे दी गई है। जी ठीक, शाहिद इमरान, बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने का। सियालकोट से आपको बताएं, जहां पर थाना कोतवाली की हुदूद में प्लाजे के मामले पर मामूली तकरार का मामला तूल पकड़ गया और लड़ाई झगड़े में एक शख्स जख्मी हो गया और पुलिस ने CCTV फुटेज की मदद से तीनों मुलजिमों को गिरफ्तार करके असलहा भी बरामद कर लिया है। आपको बता रहे हैं कि सियालकोट थाना कोतवाली की हुदूद में प्लाजे के मामले पर मामूली तकरार का मामला तूल पकड़ गया। लड़ाई झगड़े में एक शख्स जख्मी हो गया। मज़ीद जान लेते हैं इमरान सियाल से। इमरान सियाल, बताएगा क्या मामला था ये? जी बिल्कुल, थाना कोतवाली की हदूद में ये वाक़या पेश आया है, जहाँ पर एक मरूफ प्लाजा है, इसमें मामूली तलह कलामी पर जो तकरार हुई है तो 2 मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करते हुए एक शख्स को जख्मी कर दिया। पुलिस ने इसमें बर वक्त कार्रवाई करते हुए CCTV फुटेज की मदद से जो है वो 3 अफराद को गिरफ्तार किया है और इसमें वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है ये 2 मुसल्लह वही अफराद हैं जो लड़ाई झगड़े में फुटेज में नजर आ रहे हैं। ये वही लोग हैं जिनको पुलिस ने गिरफ्तार किया है। ये प्लाजे में वाक़या हुआ है, इसमें काफी अफरा-तफरी आप देख सकते हैं, CCTV फुटेज में देखी गई है। ठीक, इमरान सियाल हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। चूनिया से आपको बताएंगे, जहां पर सरकारी मुलाजमीन की जानिब से रिश्वत का बाजार सरगर्म है और यूनियन कौंसिल सेक्रेटरी की सरेआम रिश्वत लेते फुटेज भी
منظر عام پر آ گئی ہے۔ چونیا میں سرکاری ملازمین کی جانب سے رشوت کا بازار گرم ہے اور یونین کونسل سیکریٹری کی سرِ عام رشوت لیتے فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ تو چونیا میں یہ سب معاملات آپ کے سامنے ہیں جہاں پر رشوت کا بازار گرم ہے، سرکاری ملازمین رشوت لیتے پائے گئے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں فیاض محمود سے۔ فیاض بتائے گا، فوٹیج تو سامنے آ گئی اور کیا کارروائی کی گئی کوئی؟ جی بالکل، چونیا نوائی علاقہ یونین کونسل نرمل کے میں ڈیوٹی پر تعینات سیکٹری مولوی ریاض نے سرِ عام رشوت لینا معمول بنا لیا۔ سیکٹری ریاض کی رشوت لینے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی ہے۔ فوٹیج میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ سیکٹری ریاض کتنی دیدہ دلیری سے رشوت وصول کر رہا ہے۔ ریاض نے 5,000 روپے رشوت وصول کی ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ سیکٹری ریاض جعلی برتھ سرٹیفکیٹ اور جعلی ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی تیار کر کے دیتا ہے، جن کی فیس 15,000 روپے مقرر ہے۔ سیکٹری ریاض نے نرمل کے یونین کونسل کے علاوہ 4 یونین کونسلوں کا چارج سنبھال رکھا ہے، جس سے سیکٹری ریاض لاکھوں روپے ماہانہ رشوت وصول کرتا ہے۔ جائز کام کروانے والے سادہ لو لوگوں کو چکر پہ چکر لگواتا ہے تاکہ وہ رشوت دے کر اپنا کام کروائیں۔ سیکٹری ریاض کو اے سی چونیا کی طرف سے رشوت وصول کرنے پر ایک شو کاز بھی جاری ہو چکا ہے، مگر لگتا نہیں ہے کہ اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کی جائے گی۔ جی ٹھیک، فیاض بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ دادو صاحب کو بتائیں، جہاں پر انسانی جانوں سے کھیلنے والے عطائی ڈاکٹرز اور غیر قانونی لیبارٹریز کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ ہیلتھ حکام نے متعدد میڈیکل سٹورز اور ڈسپنسریاں سیل کر کے 4 ڈاکٹرز کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس وقت شہر میں 16 سے زائد لیبارٹریاں غیر قانونی طور پر کام کر رہی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں دادو سے، جہاں پر انسانی جانوں سے کھیلنے والے عطائی ڈاکٹرز اور غیر قانونی لیبارٹریز کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ پبلک نیوز عبدالحی سے۔ عبدالحی بتائے گا اس آپریشن کے حوالے سے۔ دادو میں محکمہ سندھ دادو کے ڈپٹی ڈی ایچ او ڈاکٹر امجد مستوئی اور تحصیلدار دادو مختار کھوکھر کی سربراہی میں ٹیموں کا چھاپا کلینکس، لیبارٹریز اور میڈیکل اسٹور پر چھاپا مار کر ڈپٹی ڈی ایچ او دادو ڈاکٹر امجد مستوئی نے کہا کہ چھاپا مار کارروائی کی ہے اور 4 ڈاکٹرز کو گرفتار کیا ہے اور 2 فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور 10 سے زائد میڈیکل اسٹور کی رجسٹریشن ایکسپائر ہونے پر 3 میڈیکل اسٹور پر سیل کیا ہے اور 7 ماسٹر مالکان کو شوکاس نوٹس جاری کیا ہے۔ اور انہوں نے بڑا انکشاف کیا کہ میڈیکل اسٹور پر ایکسپائر ادویات اور ناٹ فال سیل ادویات فروخت ہو رہی ہیں اور لیبارٹریز پر کوئی پیتھولوجسٹ نہیں ہے۔ شہر کے اندر 16 لیبارٹریز غیر قانونی چل رہی ہیں، جس کے حوالے سے مقدمہ درج کروائیں گے۔ جی ٹھیک، عبدالحی بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ شہیدوں اور غازیوں کی سرزمین تلہ گنگ کا ایک اور اعزاز، لیاقت علی اوان نے جام شہادت نوش کر کے دشمن کو یہ پیغام دیا کہ وطن پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ حوالدار لیاقت اوان ایل او سی پر بھارتی فوج کا مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے۔ شہید کو آبائی گاؤں صادق آباد میں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہید کے پسماندگان میں بیوہ، 5 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے۔ نماز جنازہ میں سیاسی، عسکری، سماجی شخصیات کے علاوہ عام شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ شہیدوں اور غازیوں کی سرزمین تلہ گنگ کا ایک اور اعزاز، لیاقت علی اوان نے جام شہادت نوش کر کے دشمن کو یہ پیغام دیا کہ وطن عزیز پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اور ہم مردان سے آپ کو بتائیں گے، جہاں پر کرونا وائرس نے پھر سر اٹھا لیا ہے۔ مختلف علاقوں میں 5 مریضوں کی نشاندہی پر انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں اور حکام نے متاثرہ علاقوں میں 10 روز کا کریک ڈاؤن لگا دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ مردان میں کرونا وائرس نے پھر سر اٹھا لیا اور مختلف علاقوں میں 5 مریضوں کی نشاندہی پر انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں اور حکام نے متاثرہ علاقوں میں 10 روز کا لاک ڈاؤن لگا دیا۔ مزید جان لیتے ہیں شاہ حسین ہوتی سے۔ شاہ حسین بتائیے گا۔ جی بالکل، مردان کے مختلف علاقوں میں کرونا وائرس نے پھر سر اٹھا لیا ہے اور 5 افراد میں کرونا وائرس سے متاثرہ ہونے کی تصدیق پر ڈپٹی کمشنر مردان عابد وزیر نے 10 دنوں کے لیے مائکرو لاک ڈاؤن کا اعلامیہ جاری کر دیا ہے، جو آج سے 19 ستمبر تک جاری رہے گا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ لاک ڈاؤن کے دوران متاثرہ علاقوں میں تورو میرا، طارق کالونی، خیر آباد اور ٹکر تخبئی میں لوگوں کے گھروں سے اندر اور باہر جانے پر پابندی لگائی گئی ہے، جبکہ بنیادی ضروری اشیاء خوردونوش اور میڈیسن کی دکانیں کھلی رہیں گی۔ متاثرہ علاقوں میں پولیس کے جوان تعینات کیے گئے ہیں، جو متاثرہ علاقوں میں لوگوں کی آنے جانے پر کڑی نظر رکھیں گی۔ جی ٹھیک، شاہ حسین بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔
खबरों का सिलसिला भी जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्तान साहब को बताएं, जहां पर मोहम्मदपुर घोटा में सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले दिन गुजारने पर मजबूर हैं। ज़िला इंतज़ामिया ने ना तो राशन दिया और ना ही खैमों का कोई बंदोबस्त किया। इलाज मुआलजे की भी सहूलियात नहीं है और रेस्क्यू टीम का मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का सिलसिला जारी है। मज़ीद बता रहे हैं इमरान कुरैशी। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सैलाब से मुतासरा इलाके मोहम्मदपुर घोटा में, जहाँ पर जो है सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले बेयार और मददगार ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। इस वक्त हमारे साथ कुछ मुतासरीन मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं क्या मुश्किलात पेश आ रही हैं। कोई इंतजामी साढ़े को नहीं पहुँच रहा, असां इत्थे बड़े मजबूर हैं। ये 1122 वाले छोले सानू चाह दिन चाह पहुँचा देना, कशा ना कशा असां गिननी हो तो ना सारे को डंगर भुख मार रहे हैं, ना सां खुद भुख मार रहे हैं। कोई सारी सुनता ही नहीं, इंतजामी कोई नहीं सुन रहा सारी। कोई नहीं दे, कोई ना आ रही है ना जा रही है। असां परेशान होते बैठे हैं, ना कोई डॉक्टर है ना कुछ है, ना असां बड़े औखे हैं। जी बिल्कुल, इनकी बात आपने सुनी। इनका यही कहना है कि इंतज़ामिया की जानिब से 9 रोज़ गुजर गया, इंतज़ामिया की जानिब से कोई इनसे रब्ता नहीं किया गया, ना ही राशन का इंतज़ाम इनके लिए किया गया है, ना ही जो है इनकी जो जानवर है उनके चारे का इंतज़ाम किया गया है। इनका यही कहना है कि दूध की इनको जो है पीने के साफ पानी की शदीद किल्लत का सामना है। इंतज़ामिया जो है आंखें बंद कर रही है। इन्होंने जो है वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा किया है कि इनकी जो है दाद रसी की जाए, इनके नुकसानात का अजाला किया जाए। इनका ये भी कहना है कि रेस्क्यू एहलकार जो है हमारी भरपूर रहनुमाई कर रहे हैं, हमें जो है महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं। और इस वक्त भी आप देख रहे हैं कि रेस्क्यू एहलकार जो है सैलाब मुतासरीन को महफूज मकाम पर मुंतकिल करने का जो है उनकी जानिब से सिलसिला जारी है। जी ठीक, सादिकाबाद से आपको बताएं, जहां पर दरियाए सिंध का सैलाबी रैला पंजाब की आखिरी हुदूद में दाखिल हो गया है। गुड्डू बैराज के अतराफ में पानी की सतह मुसलसल बुलंद हो रही है और सैलाबी रैले से कच्चे के इलाके में दर्जनों बस्तियां और फसलें ज़ेर आब आ गई हैं। मुतासरीन और जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का सिलसिला भी जारी है। सादिकाबाद में दरियाए सिंध का सैलाबी रैला पंजाब की आखिरी हुदूद में दाखिल हो गया। क्या इंतजामात हैं वहाँ पर, जान लेते हैं नुमाइंदा पब्लिक न्यूज़ मोहम्मद फरहान से। मोहम्मद फरहान, बताइएगा। जी बिल्कुल, दरियाए सिंध का जो सैलाबी रैला है पंजाब की आखिरी हदूद में दाखिल हो गया है। सैलाबी पानी जो है सोन म्यानी के मुकाम पर हिफाजती बंद से टकरा चुका है और गुड्डू बैराज के अतराफ में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा देखने को पा रहा है। कच्चे के इलाके में जो दर्जनों बस्तियां हैं और हजारों एकड़ पर काश जो फसलें हैं वो भी ज़ेरे आब आ गई हैं। देही इलाकों के रास्ते जो है सैलाबी पानी में बिल्कुल डूब चुके हैं, जिसकी वजह से लोग पानी में तैर कर आने जाने का सफर जो वो तय कर रहे हैं, जबकि जानवरों को भी महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का सिलसिला अभी तक जारी है। सैलाबी पानी से चक, दनवानी और मौजा गोट चक्कर का इलाका जो है वो बुरी तरह मुतासिर हुआ है। शाम तक बताया जा रहा है कि मजीद पानी में इजाफे का खदशा जो है वो भी जाहिर किया जा रहा है। जी ठीक, बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने का। और घोटकी से आपको बताएं, जहां पर दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब है और कादिरपुर में पुश्ते कमज़ोर पड़ने से हैवी मशीनरी पहुंचा दी गई है और सिंध हुकूमत की जानिब से आर्जी खैमा बस्ती भी कायम कर दी गई है। मुतासरीन ने शिकवा किया कि खैमे तो लगा दिए गए मगर सख्त गर्मी में भूखे प्यासे हैं, तिब्बी सहूलतों के बगैर गुजारा करना मुश्किल है। आपको बता रहे हैं कि घोटकी के मकाम पर दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। मज़ीद जान लेते हैं ताहिर अब्बास से। ताहिर अब्बास, बताएगा क्या सूरत हाल है। जी बिल्कुल, हालिया मानसून की बारिशों के बाद दरियाए सिंध में जो तूफ़ानी आई है उसके बाद दरियाए सिंध में जो पानी का बहाव इस वक्त काफी हद तक तेज हो चुका है और गुड्डू के मुकाम पर जो पानी की जो आमद है वो 5,50,000 से ज्यादा बताई जा रही है। और इसके अलावा जो शेख बंद है या घोटकी का जो कादरपुर जो बंद है वो भी काफी हद तक कमजोर हो चुका है और इंतजामिया की जानिब से भारी जो हैवी जो मशीनरी है और जो पत्थर है वो भी वहां पर पहुंचा दिए गए हैं और हैवी मशीनरी ने अपना काम भी शुरू कर दिया है बंद को मजबूत करने के हवाले से। और दूसरी जानिब जो सैलाब से ज़ेर आब आने वाले जो गाँव हैं उनके जो मुतासरीन हैं वो दरियाए सिंध के साथ साथ उनको आर्जी जो खैमा बस्ती हैं वो लगाकर उनको वहां पर आबाद करने की कोशिश की गई है। लेकिन अफसोस की बात है कि उन जो खैमा बस्तियां जो वहां पर लगाई गई हैं उनमें किसी भी किस्म की कोई सहूलत नहीं दी गई। और वहां पर जब उन मुतासरीन से बात की गई तो उनका यही कहना था कि खैमे तो लगा दिए गए हैं लेकिन इन खैमों में गर्मी से बचने के लिए ना पंखे लगाए गए हैं और ना ही हमें अपना खाने पीने की अशिया दी गई हैं। और इसके अलावा मुतासरीन का यही कहना था
کہ حالیہ سیلاب کے بعد جب ہم یہاں پر پہنچے ہیں تو ہمارے ساتھ جو ہمارے جانور تھے جن سے ہم گزر بسر کرتے تھے وہ بھی اس وقت سیلابی پانی کی وجہ سے شدید بیمار ہیں. ان جانوروں کے ساتھ ساتھ ہمارے جو بچے ہیں یا جو ہماری عورتیں ہیں وہ بھی کافی بیمار ہیں. اور سندھ حکومت یا ضلع حکومت کی جانب سے میڈیکل جو ٹیم ہے وہ بھی یہاں پر ابھی تک نہیں پہنچی ہے, نہ ہی یہاں پر کوئی میڈیکل کیمپ لگایا گیا ہے. اور اس کے ساتھ سیلاب متاثرین کا یہی کہنا تھا کہ سندھ حکومت کی جانب سے آئے روز کوئی نہ کوئی جو وزیر ہے یا وزیر سندھ کے دورے تو ضرور کیے جاتے ہیں سیلاب زدہ علاقوں میں, لیکن ان کی جانب سے سندھ حکومت کی جانب سے ہمیں کسی بھی قسم کی کہ کوئی بھی سہولت ابھی تک فراہم نہیں کی گئی. یہاں تک کہ ہمیں صاف پینے کا جو پانی ہے وہ بھی فراہم نہیں کیا جا رہا کہ ہم یہاں پر دریائے سندھ کا جو پانی ہے وہی پانی پینے پر مجبور ہیں. جی ٹھیک, سندھ حکومت کی جانب سے خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے جا رہے. طاہر عباس ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. سانگلہ ہل سے آپ کو بتائیں جہاں پر حالیہ بارشوں سے سیلابی صورتحال ہے اور سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں شدید متاثر ہوئی ہیں. 4 سے 5 فٹ پانی فصلوں میں کھڑا ہے. اہل علاقہ فریاد لے کر کمشنر ننکانہ کے پاس پہنچ گئے اور ضلعی حکام نے نکاسیاب کے لیے فوری طور پر احکامات بھی جاری کر دیے ہیں. تو سانگلہ ہل میں حالیہ بارشوں سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے اور سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں شدید متاثر ہوئی ہیں. 4 سے 5 فٹ پانی فصلوں میں کھڑا ہے. مزید جان لیتے ہیں نمائندہ پبلک نیوز میاں شکیل احمد سے. میاں شکیل, بتائے گا کیا کہنا ہے علاقہ مکینوں کا؟ جی, سانگلہ ہل کے نواحی علاقے سراوالی بلیڈ چک نمبر 123 میں حالیہ بارشوں نے تباہی مچا رکھی ہے اور سینکڑوں ایکڑ زرعی اراضی پر جو ہے وہ 4 سے 5 فٹ تک پانی کھڑا ہے, جس سے کمار کی فصل اور چاول کی فصل اور دیگر فصلیں جو مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں اور کسان جو ہیں وہ شدید پریشان ہیں اور جانوروں کے لیے جو چارہ ہے وہ بھی مکمل طور پر ناپید ہو چکا ہے اور سبزیاں بھی جو ہیں وہ بھی بالکل ختم ہو چکی ہیں. اور اہل علاقہ جو ہیں وہ فریاد لے کر ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور کے آفس پہنچ گئے اور انہوں نے ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب سے اس سیلابی صورتحال پر فوری طور پر ایکشن لینے کا مطالبہ کیا ہے. اور اس پر ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب نے فوری طور پر ایکشن لیتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر سانگلہ ہل سیدہ سمیرہ امریر کو فوری طور پر علاقے کا وزٹ کرنے کا حکم دیا ہے اور وہاں پر کسانوں کے مسائل کو حل کرنے اور سیم نالی کی کھدائی کے احکامات جو ہیں وہ جاری کیے ہیں تاکہ اسسٹنٹ کمشنر موقع کا معائنہ کرے اور کسانوں کو ہے جلد از جلد جو ہے سہولیات فراہم کریں اور علاقے سے پانی کے اخراج کے لیے تمام ممکنہ وسائل جو ہیں وہ بروئے کار لائے جائیں. جی ٹھیک, شکیل احمد بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کا. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں کہ کوہاٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ترقی نام کی کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی اور سرکاری ہاؤسنگ اسکیم میں اضافی ٹیکسز کے باوجود بنیادی سہولیات سے محروم ہے. مزید جان لیتے ہیں نمائندہ پبلک نیوز ہاشم زمان سے. جی بالکل, اس وقت ہم موجود ہیں کوہاٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں, جو کوہاٹ کی واحد رہائشی سرکاری اسکیم ہے جس کا نام تو کوہاٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, لیکن یہاں پر ڈیولپمنٹ نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی. یہاں کی سڑکوں کی صورتحال اگر آپ دیکھیں جو سڑکیں مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, جبکہ نالیوں کی اور دیگر صفائی کی صورتحال آپ دیکھیں تو جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر پڑے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور نالیوں میں جڑی بوٹیاں اگ جانے کی وجہ سے اور گندگی کے ڈھیر لگ جانے کی وجہ سے بارش کا پانی نالیوں کے بجائے سڑکوں پر بہتا ہوا دکھائی دیتا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جہاں پہ چند سیکٹرز ہیں جہاں پر فیز 2 کے علاقے میں جو سیکٹرز ہیں وہاں پر سیوریج کا نظام مکمل طور پر بلاک ہو چکا ہے اور شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جبکہ یہاں پر 5 سیکٹرز میں سرے سے پانی کی پائپ لائن ہی نہیں موجود, جبکہ کمپنی کی طرف سے اور ادارے کی طرف سے مسلسل بلز بھیج دی جاتے ہیں جو عوام کو ادا کرنے پڑتے ہیں. یہ کے لیے یہاں کے جو رہائشی ہیں, یہاں کے جو مکان مالکان ہیں وہ سب سے زیادہ ٹیکسز پے کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پر جو بنیادی ضروریات ہیں, سہولیات نہیں, جو بنیادی ضروریات ہیں وہ تک حکومت کی طرف سے پوری نہیں کی جا رہی ہیں. جی, میونسپل کمیٹی کے عملے کی ملی بھگت کے باعث دینا میں منگلا روڈ پر تجاوزات کی بھرمار ہے اور سڑک کے دونوں اطراف سیوریج کے نالے سے بھی ٹریفک کا نظام برہم ہو جاتا ہے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں غلام قادر. میں اس وقت تحصیل دینا کی مصروف ترین شاہراہ منگلا روڈ پر موجود ہوں. اس روڈ کے دونوں اطراف میونسپل کمیٹی کے عملے کی لاپرواہی اور ملی بھگت سے جو ہے ریڑھی بانوں نے قبضہ جما رکھا ہے. اس کے علاوہ بازار آنے جانے والے جو لوگ ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ منگلا روڈ کے دونوں اطراف جو نالے ہیں سیوریج کے, میونسپل کے جانب سے ان کی صفائی کی جا رہی ہے, لیکن گند تاحال ان کا ادھر ہی پڑا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی بتائیے گا. السلام علیکم. یہ دیکھیں
ना दरअसल म्यूनसिपल कमेटी ने ना जो रेलियाँ लगाई हुई हैं उसकी वजह से ट्रैफिक सारी ब्लॉक हो जाते हैं। ऊपर से ये सफाई की है नालों की, वो गंद बाहर निकाला हुआ है, दोनों तरफ से रोडें ब्लॉक हो गई हैं। इसका कोई मुनासिब जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद शहरी यही बता रहे हैं कि दोनों तरफ जो नाले हैं उनकी सफाई की गई है और गंद दोनों तरफ पड़ा है, जिसकी वजह से ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम हो रहा है। इसके अलावा म्यूनसिपल कमेटी की जानिब से जो रेडी बानों ने कब्जा जमा रखा है इनकी आशीर्वाद से, उसकी वजह से शहर आने जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जी